अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावाज़ुत लाइब्रेरी चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे और ईद को एंजॉय कर रहे होंगे। आज आपके लिए ईद का एक बहुत ही अच्छा सा और छोटा सा नावल लेकर आई हैं। उम्मीद करती हैं आपको पसंद आएगा। तो इस नावल का भी शुरू करते हैं। इसका नाम है ईद दिल और इसकी राइटर है खानज़ादी। हरम, तुम अभी तक यहीं बैठी हो, बैग कब पैक करना है? सब लोग तैयार बैठे हैं जाने के लिए और तुम अभी तक यहीं बैठी हो। आप ही मुझे नहीं जाना गाँव। आप बाबा से कह दें मुझे नहीं करनी ये शादी। आस्था बोलो, अगर बाबा ने सुन लिया तो अच्छा नहीं होगा। क्या अच्छा नहीं होगा? आप ही ताया अबू की डेथ पर क्या चले गए हम लोग? उन्होंने तो हम पर हक जताना शुरू कर दिया। पता नहीं क्या सोच कर तायम्मा ने मेरा रिश्ता मांग लिया अपने नकम्मे जाहिल बेटे के लिए। मुझे नहीं करनी किसी जाहिल और गांव वाले से शादी। ऐसे लोग बीवी को अपने पाँव की जूती समझते हैं। आखिर बाबा को ये बात समझ क्यों नहीं आ रही? आपी आप बात करें ना बाबा और मम्मा से, आपकी तो हर बात मानते हैं बाबा। मेरी सारी उम्मीदें अब बस आप ही से जुड़ी हैं। हरम, पागल हो गई हो तुम? जैसा तुम समझ रही हो वैसा कुछ नहीं है। रिमी बहुत अच्छा लड़का है। हाँ आपी, आपको तो सब भी अच्छे लगते हैं ना, क्योंकि आप खुद बहुत अच्छी हो। और आपको तो मिल गया ना पढ़ा लिखा हैंडसम शोहर, मगर मेरी दफ़ा सबको वो रिमी ही नज़र आया। वो जिसका कम्प्लेक्शन तवे से ज़्यादा काला है। काले रंग के साथ तो गुजारा कर भी लेती मैं, मगर इसकी लैंग्वेज मुझसे नहीं होगा ये सब। आप ही मैं बता रही हूँ, मुझे बचा लें वरना अच्छा नहीं होगा। तुम्हें ज़रूर कोई गलतफहमी हुई है हरम। शादी में 3 दिन रह गए और तुम अजीब जिद लिए बैठी हो। अब मैं तुम्हारी एक बात नहीं सुनूंगी। जल्दी से तैयार हो जाओ और अपना बैग लेकर नीचे पहुंचो। आज सऊदीया में ईद है और कल पाकिस्तान में। आज हमें हमें आज रात तक फैसलाबाद पहुंचना है। नवीद भी आ गए हैं और फुफो भी। तुम्हारी सिर्फ तुम्हारी शादी ही नहीं, हमें बकरा ईद भी मनानी है। मैं जा रही हूँ। मुनीब उठ गया है शायद। उम्मीद है अब मुझे वापस आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और तुम खुद ही नीचे आ जाओगी। मरियम इसे डांट कर कमरे से बाहर निकल गई। मतलब मेरी धमकी का भी कोई असर नहीं हुआ आप पर? वो दोनों हाथों से सर थामे बेड पर बैठ गई। इससे तो अच्छा था कि मैं गाँव जाती ही ना। अच्छा ही होता हमारी सुलह ना होती ताई अम्मा से। बरसों से चलती लड़ाई मेरी कुर्बानी पर ही ख़त्म होनी थी। मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे ये ईद कुर्बानी नहीं, मेरी कुर्बानी वाली ईद है। रिम्मी, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। जीना हराम कर दूंगी तुम्हारा और फिर देखना तुम खुद इससे शादी से इनकार कर दोगे। अब इसके सिवा और कोई हल नहीं है मेरे पास। वो बोझल कदमों के साथ अलमारी की तरफ बढ़ी और अपना बैग पैक करने लगी। बैग पैक किया और तैयार होकर नीचे पहुंच गई। बैग घसीटती हुई गाड़ी के पास ले गई। ड्राइंग रूम में गई। फुफ्फो और इनकी फैमिली से सलाम किया और वहीं बैठ गई। होगी तैयारी तुम्हारी? तो चलें। किरण, जो कि इसकी बचपन की दोस्त और फुफ्फो की बेटी है, वो हरम के पास आ बैठी। इतनी देर क्यों लगा दी तुमने? लगता है बहुत दिल से तैयार हुई हो। वो तो होना ही था, आखिर को पिया घर जो जा रही हो। रिमी बहुत बेचैनी से इंतज़ार कर रहा होगा अपनी हरम का। वो हरम को तंग करने का कोई बहाना नहीं छोड़ देती। हरम ने इसे घूरा, इसके पाँव पर अपना पाँव रख कर दबाया। तुम मेरी दोस्त हो या दुश्मन? दुश्मन? मेरा मतलब दोस्त हूँ यार। प्लीज़ हरम, अपना पाँव हटाओ, बहुत दर्द हो रहा है, मेरा पाँव ज़ख्मी हो जाएगा। हरम ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ हटाया, लेकिन फिर से इसने चेहरा लटकाया। वो इस शादी से खुश नहीं थी। इस बात का एहसास बस किरण को ही था। सब ठीक हो जाएगा। हरम ने इसके हाथ पर अपना हाथ रखकर इसे हौसला दिया। हाँ जी, तो हो गए सब तैयार? हरम के बाबा बोले तो सब मुस्कुराते हुए अपनी अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गए। फूफा जी की गाड़ी में किरण और इसकी मामा थी और नवीद अपनी गाड़ी में अपने बेटे मुनीब और बीवी मरीम के साथ था। आखिरी गाड़ी में हरम और इसके मामा बाबा थे। घर को अच्छी तरह बंद करते हुए वो लोग घर से रवाना हो गए। चंद घंटों की मसाफत के बाद वो लोग अपने आबाई गांव पहुंच गए। घर में इनका इस्तकबाल गुलाब की पत्तियों से किया गया। हरम बस चुपचाप सर झुकाए सबको सलाम करती गई। मेरी प्यारी बेटी, तायम्मा इसका माथा चूमते हुए बोली। हूँ, ये प्यारी बेटी आपको पहले तो याद नहीं थी तायम्मा जी? जब अपने बेटे के लिए कोई और लड़की नहीं मिली तो मुझे ही कुर्बानी का बकरा समझ लिया आपने। वो दिल ही दिल में जली कुट्टी सुनाती रही और चेहरे पर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट सजाए सबके साथ बैठ गई। भाभी, रिमी कहाँ है? नज़र नहीं आ रही। हरम को अपने मामा के पूछा हुआ सवाल किसी कांटे की तरह चुभा। वो किसी सूरत भी अभी इसका सामना नहीं करना चाहती थी। वो बाहर गया है, शायद किसी काम से, जल्दी आ जाएगा। अम्मा, खाना लगा दिया है, आ जाएं आप सब। ये रिमी की बड़ी बहन सानिया थी। आ जाओ भी, सब खाना खाने चलें। ताहिमा की आवाज़ पर सब डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ गए। किरण ज़बरदस्ती हरम का बाजू से खींचते हुए अंदर की तरफ बढ़ी, मगर सहन से गुजरते हुए हरम की नज़र छत तक गई और वो रुक कर ऊपर देखने लगी। इससे ऐसा लगा जैसे कोई था वहाँ। क्या हुआ, रुक क्यों गई? किरण भी ऊपर की तरफ देखने लगी। कुछ नहीं, मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मुझे देख रहा था, और जैसे ही मैंने ऊपर देखा वो पीछे हट गया। तो मैं देख रहा था? किरण मायने खेज अंदाज में बोली। मेरा मतलब हमें।
ہم سب کو دیکھ رہا تھا۔ حرم اس سے گھوری ڈالتے ہوئے بولی، چلو اب دیر ہو رہی ہے۔ وہ تیزی سے اندر کی طرف بڑھی اور اس کے پیچھے کرن بھی اندر کی طرف بڑھ گئی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ سب لوگ واپس صحن میں آ کر چارپائی پر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر بعد ہی مغرب کی اذان ہونے لگی۔ حرم کے بابا نوید اور زبیر، ثانیہ کا شوہر، وہ سب مسجد کی طرف بڑھ گئے۔ حرم آؤ تمہیں تمہارا کمرہ دکھا دوں۔ ثانیہ کی آواز پر حرم نے اپنے ماما اور آپی کی طرف دیکھا۔ وہ دونوں مسکرا دیں اور حرم سے جانے کو کہا۔ میں بھی ساتھ چلتی ہوں۔ کرن بھی ان کے پیچھے چل دی۔ وہ تینوں اوپر والے پورشن کی طرف بڑھی۔ ویسے تو یہ تمہارا کمرہ ہے، لیکن اس کمرے میں آنے کے لیے تمہیں تھوڑا انتظار کرنا ہوگا۔ مطلب یہ کمرہ رمی بھائی کا ہے؟ کرن مسکراہٹ دبائے بولی۔ ہاں یہ رمی کا ہے۔ ہاں یہ رمی کا کمرہ ہے، ثانیہ بھی مسکراتے ہوئے بولی۔ حرم کو اس نام سے نفرت سی ہونے لگی۔ دل چاہا کہ ابھی یہاں سے کہیں دور چلی جاؤں۔ ابھی پلیز مجھے میرا کمرہ دکھا دے، حرم سنجیدگی سے بولی تو دونوں کی باتیں ختم ہوئی۔ وہ دراصل مجھے نماز پڑھنی ہے اور دیر ہو رہی ہے، وہ اپنی غلطی پر شرمندہ ہوتے ہوئے بولی۔ ثانیہ نے اسے کمرہ دکھایا تو وہ نماز پڑھنے چلی گئی۔ نماز پڑھنے کے بعد وہ کمرے سے باہر آئی اور چھت کی طرف بڑھ گئی۔ چھت پر کھڑی وہ نیچے صحن میں دیکھنے لگی جہاں سب باتوں میں مصروف تھے۔ رمی اور رمی، اس کی نظر تائیں اماں پر پڑی۔ وہ رمی کو پکار رہی تھی، ابھی تو ہمارے ساتھ ہی تھا، وہ پھر سے کہاں چلا گیا ممانی جان؟ نوید مسکراتے ہوئے بولا، پتہ نہیں چلتا اس لڑکے کا، کبھی یہاں تو کبھی وہاں۔ شادی ہونے والی ہے مگر پتہ نہیں یہ لڑکا کب سدھرے گا۔ جی۔ برآمدے سے ایک لڑکا بھاگتا ہوا آیا۔ حرم کا سارا دھیان اسی کی طرف تھا مگر اس کا چہرہ نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ کب سے آوازیں دے رہی ہوں مگر مجال ہے کوئی جواب دے۔ ارے بھائی کسائی کا کیا بنا؟ بکنگ ہوئی یا نہیں؟ عید ہے کل اور شادی والا گھر، 100 کام نپٹانے ہیں مگر تم لوگوں کو اپنے کاموں سے ہی فرصت نہیں ہے۔ جی میں ابھی فون کرتا ہوں کسائی کو، آپ بے فکر ہو جائیں۔ وہ فون کان سے لگائے جیسے ہی پلٹا اس کی نظر اوپر کھڑی حرم پر پڑی۔ وہ اسے دیکھ کر نظریں جھکا کر گیٹ کی طرف چل دیا۔ اوپر کھڑی حرم کا دل چاہا کہ اپنا سر پھیر لے یا پھر ابھی ٹیرس سے نیچے کود جائے۔ جیسا اس نے سوچا تھا رمی بالکل ویسا ہی تھا۔ اس کا رنگ کالا تھا جو حرم کو بالکل پسند نہیں تھا۔ آج سے پہلے وہ رمی سے بچپن میں ہی ملی تھی۔ اس کی بچپن کی تصویر کے مطابق اس کا تصور اپنے ذہن میں تیار کر رکھا تھا اس نے، اور جیسے ہی رمی اس کے سامنے اس کی ساری امیدیں دم توڑ چکی تھیں۔ وہ ابھی تک وہیں کھڑی تھی کہ وہ گیٹ سے واپس آتا دکھائی دیا اور برآمدے میں چلا گیا۔ حرم نیچے جانے کے لیے پلٹی تھی کہ وہ اس کے پیچھے کھڑا تھا، چپ چاپ دونوں بازو فولڈ کیے۔ السلام علیکم۔ اس نے سلام کیا مگر حرم نے کوئی جواب دینے کی بجائے اسے گھوری سے نوازا۔ یہاں لائٹس آن ہونے والی ہیں تو آپ سائڈ پر ہو جائیں یا پھر ایسا کریں نیچے چلی جائیں، ویسے بھی ساری چھت پر تاریں بکھری پڑی ہیں۔ جب حرم نے سلام کا جواب نہیں دیا تو وہ لائٹس آن کرنے میں مصروف ہو گیا۔ حرم کو اسے نظر انداز کرنا بہت برا لگا۔ وہ غصے سے اس کی طرف بڑھی۔ آخر تم سمجھتے کیا ہو خود کو؟ تم کیا سمجھتے ہو میں تمہاری غلام بن جاؤں گی؟ جیسے تم چاہو ویسے بن جاؤ، جہاں تم کہو گے بیٹھ جاؤں گی اور جہاں کہو گے کھڑی ہو جاؤں گی۔ وہ اس کا گریبان دونوں ہاتھوں سے کھینچتے ہوئے بول رہی تھی، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اس نے خود کو حرم کی کیسے آزاد کروایا؟ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا آپ سے، میں تو بس یہ کہہ رہا تھا کہ… اس نے کچھ بولنا چاہا مگر حرم پھر سے بول پڑی، کیا کہہ رہے تھے تم؟ ہاں تم نے سوچا کسی بہانے دونوں گھرانوں کو صلح ہو جائے اور اس کے لیے تم نے نشانہ بنایا مجھے، کیونکہ تمہیں تو کوئی لڑکی ملنی ہی نہیں تھی۔ تم نے میری زندگی عذاب بنانے کا فیصلہ کیا مگر یہ تمہاری غلط فہمی ہے مسٹر رمی۔ تم میری زندگی کیا برباد کرو گے؟ تمہاری زندگی کو عذاب میں بناؤں گی؟ ابھی بھی وقت ہے تمہارے پاس، انکار کر دو اسے شادی سے ورنہ انجام کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ دیکھو تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، جیسا تم سوچ رہی ہو ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ پھر سے اپنی صفائی میں بولنا چاہا مگر حرم نے اسے ہاتھ کے اشارے سے چپ ہونے کو کہا اور تیزی سے نیچے کی جانب بڑھ گئی۔ اتنی نفرت بس کالے رنگ کی وجہ سے؟ کیا کالے لوگوں کی کوئی زندگی نہیں ہوتی؟ کالے رنگ کو لے کر کتنی حقارت ہے اس کی نظروں میں۔ میرے لیے اس لڑکی کو راہ راست پر لانا ہی پڑے گا۔ وہ اپنے کمرے میں آ گئی اور دروازہ بند کیے آنسو بہانے لگی۔ جس دن سے اسے اپنی اور امی کی شادی کا پتہ چلا اس دن سے اس کی یہی کیفیت تھی، سب سے الگ اپنے کمرے تک محدود ہو چکی تھی اور جب دل چاہتا بات بات پر آنسو بہانے لگتی۔ موبائل کی رنگ ٹون بجی تو اس کی آواز پر وہ آنسو پوچھتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ اسکرین پر ردا کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ خود کو ریلیکس کرتے ہوئے اس نے کال پک کی۔ ہاں ردا کیسی ہو؟ کیسی کی بچی؟ کب سے کال کر رہی ہوں، کہاں گم تھی تو؟ مجھے ایڈریس سمجھ نہیں آ رہا، جلدی سے کسی کو فون دو یار۔ اچھا ٹھیک ہے رکو میں کسی سے بات کرواتی ہوں تمہاری۔ وہ دروازہ کھولتے ہوئے باہر کی طرف بڑھی۔ باہر سے میں سامنے سے بس نوید ہی نظر آیا۔ بھائی میری دوست کو یہاں کا ایڈریس سمجھا دیں پلیز۔ ہاں کیوں نہیں لاؤ۔ وہ ردا کو ایڈریس سمجھانے لگے۔ ایڈریس سمجھنے کے بعد انہوں نے فون واپس حرم کو تھما دیا اور شکریہ ادا کرتے ہوئے واپس اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ کسی سے بات کر رہی تھی تم؟ کرن اس کے پیچھے ہی کمرے میں آ گئی۔ ردا آ رہی ہے، اسے ایڈریس سمجھ نہیں آ رہا تھا تو نوید بھائی سے بات کرائی اس کی۔ اچھا یہ تو بہت اچھی بات ہے، ویسے صبح تو مجھے کہہ رہی تھی کہ ابھی نہیں آ سکتی اور اب آ رہی ہے۔ اگر آج ہی آنا تھا تو ہمارے ساتھ ہی آ جاتی، مگر نہیں یہ لڑکی اپنی ہی من مانیاں کرتی ہے۔ کوئی بات نہیں کرن، وہ آ رہی ہے یہی بات بہت ہے۔ تم رو رہی تھی؟
کرن جو اب تک فون میں مصروف تھی، اس کی رونی صورت دیکھ کر پریشان ہوگی۔ کیا فرق پڑتا ہے میرے رونے یا ہنسنے سے؟ میری زندگی کا فیصلہ تو ہو چکا ہے۔ حرم آخر تم کب تک اس بات کو سر پر سوار رکھو گی؟ ماموں کا فیصلہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ ریمی بہت اچھا لڑکا ہے، میرا خیال ہے تمہیں اسے سمجھنے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ اتنی جلدی ہار کیسے مان سکتی ہو تم سے اس بات کی توقع بالکل نہیں تھی مجھے۔ میں تو سمجھی بس تم اتنی جلدی شادی پر گھبرا گئی ہو، گھر والوں سے دور جانے کا سوچ کر پریشان ہو رہی ہے، مگر یہاں تو سارا معاملہ ہی الٹ ہے۔ تم تو سیریس ہو چکی ہو، بس کر دو اب۔ صبح عید ہے اور تم منہ لٹکائے بیٹھی ہو۔ میری عید نہیں ہے کوئی، میرا دل ٹوٹ چکا ہے، اب اس دل میں کوئی عید نہیں آنے والی۔ وہ نہایت افسردگی سے بولی، ایک بار تمہاری شادی تو ہو جائے تو پھر تمہارے دل کی عید بھی ہو جائے گی۔ مجھے امی آواز دے رہی ہیں، میں آتی ہوں تھوڑی دیر تک۔ کرن کمرے سے باہر نکل گئی، دروازہ نوک ہوا اور ردا کمرے میں داخل ہوئی۔ حرم وہ اسے سے لپٹ گئی۔ حرم بھی مسکرا دی، رستے میں کوئی مشکل تو نہیں ہوئی؟ نہیں، آسانی سے مل گیا گھر۔ وہ کیا ہے نا، میرے ہونے والی جیجو ریمی سے گاؤں کے بہت مشہور انسان ہے، بس ان کا نام بتانے کی دیر تھی کہ لوگ گھر تک چھوڑ کر گئے۔ چھوڑو یہ سب، تم بتاؤ پہلے کھانا کھاؤ گی یا چائے پیو گی؟ حرم ریمی کے ذکر پر چڑ سی گئی۔ وہ سب بعد میں، پہلے اپنا بقایا مہمانوں سے تو مل لوں۔ کسی سے؟ ردا کی بات پر حرم سوچ میں پڑ گئی۔ مطلب میرے بھائی سے؟ ردا نے دروازے کی طرف اشارہ کیا تو حرم دروازے کی طرف پلٹی۔ ارمان کو سامنے دروازے پر ٹیک لگائے کھڑے دیکھ کر حرم کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ ارمان؟ جی ہاں، ارمان ہی ہوں، کب سے دروازے میں کھڑا ہوں، مگر مجال ہے کہ میڈم نے پلٹ کر دیکھا ہو۔ وہ مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہو گیا۔ حرم نے سوالی نظروں سے ردا کی طرف دیکھا۔ ردا نے کندھے اچا دی۔ ان کے بغیر اتنی دور آنے کی اجازت نہیں مل سکتی تھی مجھے، موم ڈیڈ سے۔ وہ موبائل کان سے لگائے کمرے سے باہر نکل گئی۔ حرم بس شوق سے کھڑی ارمان کو دیکھ رہی تھی۔ اب بیٹھ بھی جاؤ، آخر کب تک مجھے یوں ہی گھورتی رہو گی؟ کیوں آئے ہو تم یہاں ارمان؟ حرم کی بات پر مسکرا دیا۔ کمال ہے بھئی، ہم دوست ہیں اور تم نے مجھے شادی میں انوائٹ ہی نہیں کیا، مگر میں بن بلائے مہمان کی طرح خود ہی آ گیا۔ وہ حرم کے سامنے آ کر رکا۔ اسی وقت کمرے کا دروازہ نوک ہوا اور ریمی دروازے پر کھڑا تھا۔ یہ ارمان ہے، میری دوست کا بھائی۔ ریمی سے اس کا تعارف کروانے لگی۔ جی میں مل چکا ہوں، ریمی نے مختصر جواب دیا اور واپس پلٹ گیا۔ یہ کون تھا؟ یہ میرا ہونے والا شوہر ہے، حرم نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ اوہ، تو یہ لڑکا ڈھونڈا ہے تمہارے گھر والوں نے تمہارے لیے؟ اگر اسی سے شادی کرنی تھی تو مجھ میں کیا کمی تھی حرم؟ کیا میں اس سے زیادہ ہینڈسم نہیں ہوں؟ ادھر دیکھو میری طرف، کیا وہ مجھ سے زیادہ ہینڈسم ہے؟ اس کی خاطر تم نے میرا پرپوزل ایکسیپٹ نہیں کیا؟ دیکھو حرم، ابھی بھی وقت ہے، اس سے شادی سے انکار کر دو، میں بات کروں گا تمہارے گھر والوں سے۔ بس کر دو ارمان، تم یہاں میرے زخموں پر نمک چھڑکنے آئے ہو؟ یہ میرے ماں باپ کا فیصلہ ہے، تم ہوتے کون ہو مجھے روکنے والے؟ میں اس رشتے سے انکار نہیں کر سکتی، میرے ماں باپ کی عزت پر آنچ نہیں آنے دوں گی میں۔ کیا ارمان کی پرسنالٹی رکاوٹ بنے گی حرم اور ریمی کی شادی میں؟ میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دوں گا۔ حرم، خود پر اتنا بڑا ظلم مت کرو۔ کہاں تم اور کہاں وہ، تم دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ تم پڑھی لکھی اور معاشرے سے قدم ملا کر چلنے والی لڑکی ہو اور وہ ان پڑھ گنوار ہے، اس گاؤں سے باہر کی دنیا تو کبھی دیکھی بھی نہیں ہوگی اس نے۔ تم کیسے زندگی گزار سکو گی اس کے ساتھ؟ وہ تمہیں بھی اپنے جیسا بنا دے گا، تم بھی بس اس گاؤں تک محدود رہ جاؤ گی۔ تمہیں نہیں لگتا تمہارا فیصلہ بہت غلط ہے؟ دیکھو میری طرف، ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے پرفیکٹ ہیں، بس تمہاری ہاں کی ضرورت ہے مجھے۔ تم ایک بار ہاں کہہ دو، باقی سب مجھ پر چھوڑ دو۔ ارمان اس کا ہاتھ تھام چکا تھا اور حرم کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرنے لگے۔ ارمان، تم صحیح کہہ رہے ہو، مگر میں کچھ نہیں کر سکتی۔ میرے گھر والے زبردستی میری شادی ریمی سے کروانا چاہتے ہیں۔ میں بھی جانتی ہوں کہ ریمی میرے لائق نہیں ہے، وہ ان پڑھ ہے، اس کا کالا رنگ مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے، لیکن میں کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ بھی ارمان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر دل کا بوجھ ہلکا کرنے لگی۔ سب کچھ ممکن ہے حرم، تم اگر میرا ساتھ دو۔ حرم نے تیزی سے ارمان کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ آزاد کیا کیونکہ ریمی جا چکا تھا۔ ریمی ابھی کمرے کے دروازے پر ہی تھا کہ ارمان کے ہاتھ میں حرم کا ہاتھ دیکھ کر پلٹنے ہی لگا تھا، مگر حرم کی آواز پر وہ رک گیا۔ اسے دیکھ کر حرم نے ارمان کے ہاتھ پر اپنا رکھا ہاتھ اسے ایسے لگا جیسے ارمان اور میرے درمیان کوئی رشتہ ہو۔ حرم کی بات سن کر وہ چپ چاپ دروازے سے واپس پلٹ گیا۔ ارمان، تم جاؤ یہاں سے، اگر کسی نے مجھے تمہارے ساتھ دیکھ لیا تو کوئی بات بن جائے گی اور میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے کسی کو میرے ماں باپ کی تربیت پہ انگلی اٹھانے کا موقع ملے۔ میں انتظار کروں گا تمہارے فیصلے کے لیے، ابھی ہمارے پاس تھوڑا وقت ہے، اچھی طرح سوچ لو۔ وہ بے دلی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ حرم، چلو یار، کھانا لگ گیا ہے، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ کرن سے بازو سے کھینچتے ہوئے باہر لے گئی جہاں بڑی میز پر کھانا لگ چکا تھا۔ وہ بھی کرسی کھینچتی ہوئی ردا کے ساتھ بیٹھ گئی۔ اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے ارمان اور ریمی کو ایک ساتھ بیٹھے اور باتوں میں مصروف دیکھا۔ اسی پل ارمان نے نظر اٹھا کر حرم کی طرف دیکھا اور ایک حقارت بھری نظر ریمی پر ڈالی۔ حرم اسے نظر انداز کرتی ہوئی کھانا کھانے میں مصروف ہوگی۔ سب لڑکیاں متوجہ
और सानिया ने सबको अभी तरह मतवज्जो किया। खाना खाने के बाद नमाज़ पढ़ने के बाद सारी लड़कियां सेम में जमा हो जाएं क्योंकि मेहंदी लगाने वाली आने वाली है। फिर कोई रहेगी तो मुझे ना कहना। सानी की बात पर सब ने कहका लगाया। खाना खाने के बाद सब नमाज़ पढ़ने चले गए। नमाज़ पढ़ने के बाद सारी लड़कियां सेम में बिछी चारपाई पर बैठ गई। मेहंदी वाली एक लड़की हरम को मेहंदी लगाने लगी और दूसरी रिदा को। बाकी सब अपनी अपनी बारी का इंतजार करने लगे। कुछ ही देर में मर्द हजरात नमाज अदा करके वापस घर आ गए। हरम के बाबा और नवीद आराम की गर्ज से अपने अपने कमरों की तरफ बढ़ गए, जबकि रिमी और अरमान वहीं चारपाई पर बैठकर बातें करने लगे। अरमान बातें तो रिमी से कर रहा था, मगर नजरें हरम के हाथ पर लगने वाली मेहंदी पर ही जमी थी। अरे भाई, रिमी का नाम कुछ इस अंदाज में छुपाना मेहंदी में के ढूंढता ही रह जाएगा। सानी की आवाज़ पर सब का कहका गूंजा। हरम की नज़र रिमी पर पड़ी तो वो चुपचाप फोन में मसरूफ था, जबकि अरमान की नज़र खुद पर जमी देखकर वो नज़रें झुका गई। अरमान की नज़रें से कंफ्यूज कर रही थी, मगर वो जब भी नज़र उठाकर देखती वो इसी को देख रहा होता। मर्द हजरात का यहाँ क्या काम है? रिदा ने हरम को घूरते पाया तो वो बोले बिना न रह सकी। हाँ हाँ चलो रिमी, जाओ तुम दोनों भी अपने अपने कमरों में, सुबह नमाज के लिए जल्दी उठना है और कुर्बानी भी करनी है। तईमा की आवाज़ पर हरम ने फिर से नज़रें उठाकर अरमान की तरफ देखा। हरम को अपनी तरफ मतवज्जो देखकर मुस्कुराते हुए बरामदे की तरफ बढ़ गया। रिमी भी अंदर की तरफ बढ़ गया। हरम ने सुख का सांस लिया और सुकून से मेहंदी लगवाने लगी। यहाँ लिख दो नाम आपके हस्बैंड का, मेहंदी वाले ने पूछा तो हरम चुपचाप से घूरने लगी। हाँ हाँ लिख दो इधर ही, हरम की अम्मी मुस्कुराते हुए बोली। मगर मामा ये तो ईद की मेहंदी है ना, शादी की मेहंदी तो बाद में लगेगी ना। नहीं नहीं, अब शादी की मेहंदी भी यही है, इसी पर दोबारा मेहंदी लग जाएगी। तुम लिख दो नाम रिमी का बेटा। ताइमा की आवाज़ पर हरम दांत पीस कर रह गई। सब के सब मेरे ही दुश्मन बने बैठे हैं, वो ज़ेलब बोली। इसका दिल चाहा कि अभी अपना हाथ वापस खींच ले, मगर नहीं कर सकी और नहायत ही खूबसूरती से मेहंदी के डिज़ाइन में इसके हाथ पर रिमी का नाम लिख दिया गया और वो बस देखती रह गई। इसके हाथों और पैरों की मेहंदी मुकम्मल हुई तो वो बिना चप्पल पहने छत की तरफ बड़ी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिरे थे। चुपचाप छत पर चली गई। किसी ने आगे बढ़कर इसके आंसू साफ किए। वो चूम कर पीछे हटी। सामने अरमान खड़ा था। मैं जानता था तुम यहीं आओगे, कब से बैठा हूँ तुम्हारे इंतज़ार में। तुम मेरा इंतज़ार क्यों कर रहे थे और तुमने मुझे हाथ क्यों लगाया? अरमान, तुम्हें कोई हक़ नहीं है मेरे आंसू पूछने का। ये हक़ मुझे मिल सकता है अगर तुम चाहो। मैं एक बार फिर तुम्हें समझाने के लिए तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, तो फिर क्या सोचा तुमने मेरे बारे में? मेरा जवाब अब भी यही है जो पहले था, मैं कुछ नहीं कर सकती। ये देखो मेरे हाथ पर, ये मेहंदी ईद की नहीं रिमी के नाम की है। ये देखो इसका नाम। अब तुम मेरा पीछा छोड़ दो, तुम बेहतर यही होगा कि यहाँ से चले जाओ। अरमान इसके हाथों की मेहंदी को देखते हुए चुपचाप नीचे की तरफ बढ़ गया। हरम वही ज़मीन पर बैठी आंसू बहाने लगी। क्या हुआ, सब खैरियत? आप ऐसे क्यों बैठी है? रिमी की आवाज़ पर हरम तेज़ी से उठ खड़ी हुई। कुछ नहीं, बस ऐसे ही। वो नीचे की तरफ जाने लगी, तभी वो तेज़ी से उसके सामने रुका। मुझे बात करनी है आपसे। मैं जानता हूँ आप इस शादी से खुश नहीं, और इसकी वजह से ये मेरा काला रंग। बहुत दुख हुआ मुझे आप जैसी पढ़ी लिखी लड़की के मुंह से अपने लिए अल्फाज सुनकर। आज तक कभी मुझे किसी ने ये एहसास दिलाया ही नहीं कि मेरा रंग काला है। अगर किसी ने ये एहसास दिलाया होता तो शायद मैं अपना रंग गोरा करने के लिए मुफ्ती क्रीमें इस्तेमाल करता, जैसे दूसरे लड़के और लड़कियां करते हैं। आपकी बातों के बाद मुझे ये एहसास हुआ भी कि मैं ऐसा करूं ताकि मैं आपकी पसंद बन जाऊं, मगर फिर ख्याल आया कि अगर मैं ऐसा कर भी लूं तो क्या फिर भी मैं आपके म्यार पर पूरा उतर सकूंगा या नहीं? या फिर ऐसा होगा कि गोरा होने के बाद मुझे मैं गुरूर आ जाए, मैं भी आपकी तरह काले लोगों से नफरत करने लगूं? क्या ख्याल है, ऐसा हो सकता है ना? ऐसा मुमकिन है कि मैं गोरा हो सकता हूँ महंगी स्किन क्रीम्स, वाइटनिंग इंजेक्शंस और सर्जरी से? ऐसा मुमकिन है ना मुमकिन? आप तो पढ़ी लिखी हैं, माशरे से कदम मिलाकर चलने वाली, आप तो सब जानती होंगी। और मैं ठहरा अनपढ़ जाहिल और गांव की हदूद तक महदूद काला सा लड़का। क्या रंग गोरा होने के बावजूद भी आपकी तौक़ुआत पर पूरा उतर सकूँगा? मेरा ख्याल है नहीं। जानती हैं क्यों? क्योंकि रंग गोरा होने के बाद मेरा दिल काला हो जाएगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे आपका हो चुका है। मेरे दिल में भी काले लोगों के लिए नफ़रत और हक़ारत पैदा हो जाएगी, जो मैं हरगिज़ होने नहीं दूँगा। मैं जैसा हूँ वैसा ही खुश हूँ। तस्वीर की तज़लील करने वाला तस्वीर की नहीं, दरअसल तस्वीर बनाने वाले की तज़लील करता है। मुझे काले रंग के साथ मेरे खुदा ने पैदा किया है और मेरे काले रंग पर तनकीद करने वाला दरअसल खुदा की तख्लीक पर तनकीद कर रहा है। अभी भी वक्त है, आप फिक्र मत करें। मैं सुबह ही अम्मी और चाचू से बात करता हूँ इस बारे में। आप ज़बरदस्ती अगर मुझसे शादी कर भी लेंगी, मगर मेरे साथ कभी खुश नहीं रह सकेंगी। अपनी बात मुकम्मल करते हुए तेज़ी से नीचे चला गया। हरम वही खड़ी रह गई। वो मुंह पर हाथ रखे अपनी गलती पर शर्मदा रह गई। सही तो कह रहा था वो, हम तस्वीर की नहीं बल्कि तस्वीर बनाने वाले की तज़लील करते हैं, और मुझे इस बात का अंदाज़ा ही नहीं हो सका। बहुत बड़ी गलती हो गई मुझसे, मुझे माफ़ी मांगनी होगी रिमी से। मैं पढ़ी लिखी होकर भी वो बात नहीं जान सकी जो बात वो अनपढ़ होकर मुझे समझा गया। वो शर्मिंदा से आंसू बहाती हुई अपने कमरे में जा छुपी। एहसास शर्मिंदगी में पूरी रात आंसू बहाती रही। फजर की अजान हुई तो आंसू पूछते हुए वज़ू करने चली गई। नमाज फजर अदा की और 2 नफल शुक्राने के अदा किए कि अल्लाह ने इसे हिदायत बख्शी। रोते और गिड़गिड़ाते हुए खुदा से माफ़ी मांग रही अपनी हथेली पर मौजूद रिमी का नाम देखकर दिल से मुस्कुरा दी। या अल्लाह, मुझे ये रिश्ता दिल से कबूल है। मेरे अल्लाह,
میں تیرے فیصلوں کو سمجھنے سے قاصر ہوں، میری عقل اتنی وسیع نہیں کہ تیرے فیصلوں کو سمجھ سکوں۔ یا اللہ مجھے ہدایت دے کے میں صراط مستقیم پر چل سکوں اور اپنے دل میں اپنے شوہر کا مقام اعلیٰ بنا سکوں، آمین۔ وہ دعا مانگ کر تیار ہو کر نیچے پہنچی۔ وائٹ کلر کا خوبصورت ڈیزائنر ڈریس پہن کر سلیقے سے تیار ہوئی، سب کو سلام کیا اور عید مبارک بولا۔ آج اس کے چہرے کی مسکراہٹ اس کے سے شادی سے خوش ہونے کا منہ بولتا ثبوت تھی۔ مرد حضرات بھی نماز پڑھ کر واپس آ گیا۔ سب نے ہی سفید کپڑے پہن رکھے تھے، سب نے مل کر یہ پلان بنایا تھا کہ سارے گھر والے اس رنگ میں نکھرے نکھرے سے لگ رہے تھے۔ یہ ایک خوبصورت عید کی صبح تھی۔ طیمہ نے سب کے لیے شیر خورمہ تیار کیا ہوا تھا۔ جیسے ہی مرد حضرات نماز پڑھ کر آئے، انہوں نے میز پر ناشتہ لگوا دیا۔ سب نے مل کر عید کا یہ میٹھا پکوان انجوائے کیا۔ سارے مرد حضرات قربانی کے لیے چلے گئے سوائے رمی کے۔ وہ فون پر کسی سے بات کرتے ہوئے چھت کی طرف بڑھا اور ہم نے اسے اکیلے اوپر جاتے دیکھا تو اس کے سب سے چھپ کر اوپر چلی گئی۔ رمی جیسے ہی کال بند کر کے واپس پلٹا، حرم کو سامنے پایا۔ اچھا ہوا آپ مل گئے مجھے، وہ سانس بحال کرتے ہوئے بولی۔ کوئی کام تھا؟ رمی اسے نظر انداز کرتے ہوئے پھر سے فون میں مصروف ہوتے ہوئے لاپرواہی سے بولا۔ فکر مت کرے، آج شام تک میں چاچو سے بات کر لوں گا۔ نہیں، کوئی ضرورت نہیں آپ کو بات کرنے کی، میرا مطلب ہے مجھے اس شادی سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ احساس شرمندگی سے نگاہیں جھکا گئی۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ یہ شادی کسی کے دباؤ میں آ کر کریں، آپ کو پورا حق انکار کا۔ فکر مت کریں، میں سب سنبھال لوں گا۔ نہیں، آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے، مجھے اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں ہے اور میرے رنگ سے، آپ کے رنگ سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آئی ایم سوری، میں نے آپ کا بہت دل دکھایا، ایک بار پھر سے سوچ لیں۔ وہ ایک بار پھر سے بولا، جی مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں دل سے خوش ہوں اس رشتے کے لیے۔ وہ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے نیچے کی طرف بڑھی کیونکہ طیمہ رمی کو پکار رہی تھی۔ مجھے تو لگتا ہے عید کا پہلا دن خیر و عافیت سے طلوع ہوا۔ اس وقت سب لوگ چھت پر باربیکیو کی تیاری میں مصروف تھے اور ساتھ ہی ساتھ گفتگوؤں میں مصروف تھے۔ اور ہم پانی پینے کے لیے نیچے آئے تو ارمان بھی اس کا پیچھا کرتے ہوئے نیچے آ گیا۔ بہت خوش لگ رہی ہو، وجہ جان سکتا ہوں؟ نہیں، حرم نے دو ٹوک جواب دیا اور پانی پیے بغیر ہی کچن سے باہر کی طرف بڑھ گئی، مگر ارمان نے اس کا راستہ روک لی۔ ایسے نہیں جا سکتی تم، مجھے میرے سوال کا جواب نہیں ملا ابھی تک۔ کون سے سوال کا جواب؟ حرم اسے نظر انداز کرتی ہوئی بولی۔ حرم تم اچھی طرح جانتی ہو میں کیا بات کر رہا ہوں۔ کہہ رہا تھا مہندی کی رسم ہے اور تمہارا رمی سے نکاح بھی، تو ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، ابھی بھی تمہارے پاس آپشن موجود ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اس شادی سے انکار کر دو، تم رمی کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ سکو گی۔ ہم دونوں ایک ساتھ خوش رہیں گے۔ تم اپنے گھر والوں سے بات کرو، اگر وہ مان جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم بھاگ کر شادی کر لیں گے۔ یہاں سے دور، بہت دور لے جاؤں گا میں تمہیں، مرتے دم تک تمہارا ساتھ نبھاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ چٹاخ! حرم کا زوردار تھپڑ ارمان کے گال پر پڑا اور وہ بس حرم کو ہی دیکھتا رہ گیا۔ امید ہے اب تمہیں جواب مل چکا ہے مسٹر ارمان۔ میں ان لڑکیوں میں سے نہیں ہوں جو اپنی خواہشات کی تکمیل کی خاطر اپنے ماں باپ کا سر شرم سے جھکا دیں۔ میں ان میں سے ہوں جو اپنے ماں باپ کی عزت کی خاطر اپنا سر کٹوا بھی سکتی ہیں اور کاٹ بھی سکتی ہیں۔ تو تم اپنے یہ فضول ہتھ کنڈے استعمال کرنا بند کرو اور یہاں سے واپس چلے جاؤ۔ ارمان کے سفید چہرے پر حرم کی انگلی کے نشان چھپ چکے تھے اور اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ رمی کا تو بس رنگ ہی کالا ہے، مگر اس کا دل سفید ہے، اور میں شکر ادا کرتی ہوں اپنے خدا کا کہ اس نے مجھے رمی جیسا صاف دل شوہر عطا کیا ہے۔ تمہارا دل کالا ہو چکا ہے ارمان، بالکل ویسے جیسے میرا ہو چکا تھا۔ گورے یا کالے رنگ کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اہمیت ہوتی ہے تو بس اچھے اخلاق کی اور اچھے دل کی۔ وہ دل جو تمہارے پاس ہے ہی نہیں۔ آج میں خوبصورت ہوں تو تمہارا دل میری طرف مائل ہے، لیکن اگر میرا رنگ بھی رمی کی طرح کالا ہوتا تو شاید تم مجھ سے دوستی کرنا بھی پسند نہیں کرتے۔ صحیح کہا نا میں نے؟ اب اپنا وقت یہاں ضائع مت کرو، بہتر ہے کہ یہاں سے چلے جاؤ اور اپنے لیے اپنی جیسی یعنی کالے دل والی لڑکی ڈھونڈو۔ تم دونوں ایک دوسرے کے لیے پرفیکٹ رہو گے۔ وہ اپنی بات مکمل کرتی ہوئی ایک حقارت بھری نظر اس پر ڈال کر راستہ بناتی وہاں سے نکل گئی۔ ارمان ضبط کی انتہا لیے وہاں کھڑا رہ گیا۔ آج اس کا گورا رنگ، اسٹائلش ہیئر سٹائل اور اسٹائلش ڈریسنگ سب پھیکا پڑ چکا تھا۔ آج اسے اس وجہ سے ٹھکرا دیا گیا کیونکہ اس کا رنگ گورا تھا اور وہ آج کے معاشرے کا ایک پرفیکٹ ہینڈسم مرد تھا، مگر اس کی اتنی اچھی پرسنالٹی کے باوجود گاؤں کا ایک عام سا سانولی رنگت والا، فیشن اور سٹائل سے دور رہنے والا مرد سبقت لے گیا۔ وہ تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے بعد حرم کو وہ کہیں نظر نہیں آیا۔ باربیکیو پارٹی کے بعد ساری لڑکیاں اور خواتین ڈھولک بجانے میں مصروف تو ہو گئیں۔ حرم کا دل ایک بار پھر سے اداس ہو چکا تھا، افسوس ہو رہا تھا اپنی غلطی پر، اسے ارمان کو تھپڑ نہیں مارنا چاہیے تھا، مگر میں بھی کیا کرتی۔ اب وہ حد سے بڑھنے کی کوشش کر رہا تھا اور اسے روکنا بہت ضروری تھا۔ رات دیر تک ڈھولک بجتی رہی، پھر سب اپنے اپنے کمروں میں چلی گئیں۔ عید کے دوسرے دن مہمانوں کی آمد شروع ہو گئی۔ گھر میں ایک رونق سی لگ چکی تھی۔ بچے اپنے کھیلوں میں مصروف تھے اور خواتین گھر کے کاموں میں۔ لڑکیاں حرم کے ارد گرد گھیرا ڈالے بیٹھی تھیں۔
मेहंदी की रस्म से पहले निकाह की रस्म थी। हरम पीले जोड़े में फूलों के जेवरात पहने सजी सवरी बैठी थी। लड़कियां इसके इर्द गिर्द बैठी ढोलक की थाप पर टप्पे बो रही थी। पूरा घर रोशनी से सजा हुआ था। हर तरफ हंसते मुस्कुराते चेहरे नजर आ रहे थे। खाने की खुशबू और मेहंदी की भीनी भीनी सी खुशबू हर तरफ फैली हुई थी। हरम के लिए सब कुछ बहुत नया था, क्योंकि गाँव में ऐसी शादियाँ कहाँ देखने को मिलती थी। घर से बाहर खुली जगह पर टेंट सजाकर बहुत प्यारा शादी हाल सजाया गया था। मर्द हजरात इसी काम में मसरूफ थे। खाने की तैयारी और मेहमानों का ख्याल मर्द हजरात की जिम्मेदारी थी, और वो ये जिम्मेदारी बहुत अच्छे से निभा रहे थे। हरम की कभी सोच भी नहीं सकती थी कि इसकी शादी ऐसे माहौल में होगी। वो खुश थी, मगर कोई कमी सी थी। मगर क्या वो समझने से कासिर थी। इसका दिल बेचैन सा था। मरीम आई और सब लड़कियों को कमरे से बाहर निकाल लिया, क्योंकि निकाह ख्वां आ चुका था। रिदा, किरण, मरियम, सानिया, हरम के मामा बाबा, नवीद, जुबैर, ताई, अम्मी और निकाह ख्वां इस वक्त कमरे में मौजूद थे। हरम का दिल ज़ोर से धड़क रहा था और हाथ ठंडे पड़ने लगे। निकाह ख्वां ने निकाह पढ़ाना शुरू कर दिया। हरम बिनते अबैद, हक महर 50,000 आपको अरमान इब्ने सुल्तान से किया। आपको निकाह कबूल है। अरमान के नाम पर हरम के हाथ पैर कांपने लगे। इसने नज़रें उठाकर सबकी तरफ देखा। रिदा नज़रें चुरा गई और किरण भी। हरम क्या हुआ? मरीम ने इसके कान में आसा से बोली। हरम की आंखों से आंसू बहने लगे। हरम निकाह कबूल करो, सब इंतज़ार कर रहे हैं, प्लीज़ कोई सीन मत क्रिएट करना। इस वक्त मरीम अब की बात थोड़ा सख्त लहजे में बोली। हरम के बाबा ने आगे बढ़कर इसके सर पर हाथ रखा तो वह जब से आंखें बंद किए बोली, कबूल है, कबूल है, कबूल है। निकाह ख्वान के 3 बार दोहराने पर इसने ये निकाह कबूल कर लिया और कामते हाथों से निकाहनामे पर साइन कर दिए। हरम की नज़र ऊपर अरमान के साइन पर पड़ी तो नज़रें वहीं टक सी गई। ऐसे कैसे हो सकता है अरमान, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? मैं रिमी को दिल से कबूल कर चुकी थी, तो फिर तुमने ऐसा क्यों किया? हैरानगी तो इस बात की है कि सारे घर वाले कैसे मान गए और सब इतने खुश कैसे हो सकते हैं। हरम के जहन में कई सवाल पैदा हो रहे थे, मगर वो किसी से कुछ कह भी ना सकी। किसी ने इसके सर पर हाथ रखा और किसी ने गले से लगाकर मुबारकबाद दी, मगर हरम तो जैसे यहाँ थी ही नहीं। वो तो कहीं और ही गुम हो चुकी थी। इसे पता ही नहीं चला कि कब इसे कमरे से बाहर स्टेज पर ला कर बैठा दिया गया। वो नज़रें झुकाए सोचों में गुम चुपचाप चलती कि कैसा लगा सरप्राइज़ मिसिस अरमान। अरमान की आवाज़ पर इसने जल्दी से नज़र उठाकर इसकी तरफ देखा। वो सफ़ेद शलवार कमीज़ और इस पर मल्टी कलर वास्कर पहने हरम को देखकर मुस्कुरा रहा था। हरम का दिल चाहा भी यहाँ से कहीं दूर भाग जाए। अरमान की मुस्कुराहट और गहरी नज़रों ने इसे पलके झुकाने पर मजबूर कर दिया। वो नज़रें झुकाए बैठ गई, क्योंकि अब वो कुछ नहीं कर सकती थी। रस्में ना शुरू हुई तो सबसे पहले घर वालों ने और फिर बारी बारी सब मेहमानों ने मेहंदी की रस्म अदा की और फिर खाने का दौर चला। सब ने इन दोनों के साथ तस्वीरें बनवाई। हरम ना चाहते हुए भी मुस्कुरा रही थी और कर भी क्या सकती थी। सबसे ज़्यादा हैरानगी इसे इस बात की थी कि सारे घर वाले बहुत पुरसकून थे और किसी ने भी इसके साथ अरमान के बारे में कोई बात नहीं की। जब फंक्शन ख़त्म हुआ तो कुछ मेहमान अपने घरों को वापस लौट गए, जबकि कुछ मेहमान घर पर ही ठहर गए। हरम को मरीम घर ले आई और लड़कियों ने फिर से ढोलक थाम ली। रात गए तक लड़कियां ढोलक बजाती रही और मजबूरन हरम को वहीं बैठना पड़ा। जब सब तक हार कर सोने चली गई तो हरम भी उठकर अपने कमरे की तरफ चल दी। तभी इसकी नज़र रिमी पे पड़ी। हरम ने इसे आवाज़ दी, मगर वो एक मुस्कुराहट भरी नज़र हरम पर डालते हुए बाहर की तरफ बढ़ गया। वो बोझे कदमों के साथ अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे में आई, दरवाज़ा बंद किया और ड्रेसिंग के सामने आकर रुकी। दुपट्टे की पिंस खोलकर साइड पर रखा, चूड़ियाँ जेवर उतार कर वहीं रख दिया और अलमारी की तरफ बढ़ी। मगर जैसी नज़र अलमारी के साथ पड़ी तो तेज़ी से अपना दुपट्टा उठाकर सर पर ओढ़ लिया। ये क्या बदतमीज़ी है अरमान, तुम इस वक्त यहाँ मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? खामोश। अरमान ने आगे बढ़ के इसके होंठों पर हाथ रखा। आस्था बोलो, कोई आ जाएगा। हरम जल्दी से दूर हटी। ये क्या बदतमीज़ी थी? तुमने मुझे हाथ कैसे लगाया? मतलब तुम अभी तक नहीं समझी, हमारा निकाह हो चुका है और ये कमरा मेरी बीवी का है, जहाँ जब दिल चाहे मैं आ सकता हूँ। क्या कहा तुमने घर वालों से और रिमी से? ये निकाह धोखे से हुआ है और मैं घर वालों को ये सच बता दूंगी। ये क्या तुम लगा रखी है बेबी? अब मैं आपका शोहर हूँ तो थोड़ा अदब व लिहाज करो। तुमसे आप पर आ जाओ और हाँ, शौक़ से बताना सबको, मगर अफसोस रहेगा क्योंकि कोई तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेगा। तुम क्या बोलोगी तुम घर वालों से कि तुम रिमी से शादी करना चाहती थी, यही ना? हाँ, मैं बताऊंगी सबको कि तुमने रिमी को रोका है मुझसे शादी करने से। हरम की बात पर मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ा, और अगर रिमी ने कह दिया कि अरमान ने ऐसा कुछ नहीं कहा तो वो ऐसा नहीं करेगा, मुझे यकीन है। रिमी पर इतना यकीन और मुझ पर बेतबारी क्यों? क्योंकि तुम धोखेबाज हो। इसकी बात पर वो चला उठी। हरम, आस्था बोलो प्लीज़। नहीं बोलूँगी मैं आस्था अभी, बल्कि अभी सब बताऊंगी घर वालों को। कि वो तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ी। जैसे दरवाज़ा खोला, बाहर लंबी कतार लगी हुई थी। रिदा, किरण, सानिया, मरीम, नवीद और रिमी सब दरवाजे से कान लगाए अंदर से आती आवाज़ें सुनने में मसरूफ़ थे। हरम हैरान रह गई सबको यहाँ देखकर, जबकि अरमान ने आगे बढ़कर सबको घूरी डाली। वो हम तो बस ऐसे ही यहाँ से गुजर रहे थे। रिदा बचकर वहाँ से निकल गई। आप क्या कर रहे हैं यहाँ? चले कमरे में, रात बहुत हो गई है। मरीम भी नवीद को साथ लिए वहाँ से चल दी। सानिया, किरण ने भी दौड़ लगा दी। बाकी बचा रिमी।
जो इन दोनों को देखकर मुस्कुरा दिया। बदले में अरमान से घूरा, रिमी तुम मेरे सवालों के जवाब दिए बगैर यहाँ से नहीं जा सकते। हरम इसके सामने आके रुकी। आपके सारे सवालात के जवाब अरमान भाई के पास हैं, आप ही इनसे पूछ लीजिएगा। वो भी तेज़ी से वहाँ से चलता बना। अरमान वापस कमरे में चला गया और उसके साथ हरम भी। आखिर ये सब क्या चल रहा है, कुछ बताओगे? हरम की बात पर अरमान इसकी तरफ बढ़ा और इसके मेहंदी से भरे हाथ थाम लिए। हरम की बात पर अरमान ने इसकी तरफ हाथ बढ़ाया और इसकी मेहंदी से भरे हाथ थाम लिए। चंद लम्हे गौर से देखता रहा और फिर इसकी हथेली को होंठों से छुआ। मेरा नाम अच्छा लग रहा है तुम्हारे हाथ पर। बस इतना बोलकर मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर निकल गया। हरम इसके खसारे में कैद गुमसुम सी खड़ी अपनी हथेली को देखती रह गई जहाँ अरमान ने छुआ था। लेकिन अगले ही पल इसके दिमाग ने खतरे की घंटी बजाई। क्या कहा अरमान ने इसका नाम, मगर ये तो रिमी का नाम लिखा है। अब इस बात का क्या मतलब समझूं मैं? पागल हो गया है ये, कुछ भी बोलता रहता है, दिमाग ख़राब हो चुका है इसका। खुद को रिमी समझने लगा है, मगर मैं इसकी बातों में नहीं आने वाली। वो इसकी बात नज़रअंदाज करते हुए चेंज करके सोने के लिए लेट गई। अगले दिन भी घर में गहमा गहमी का राज था। हर तरफ मेहमानों की चहल पहल और बच्चों का शोर शराबा फैला हुआ था। हम अपने कमरे से बाहर निकली ही नहीं और ना ही सुबह से ताई अम्मा के अलावा कोई और इसके कमरे में आया। वो हरम के लिए नाश्ता लेकर आई थी। हरम ने इनसे अरमान के बारे में बात करनी चाहिए, मगर वो इसकी बात पर मुस्कुराकर कमरे से बाहर निकल गई। ताई अम्मा, वो अरमान, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। बाद में बेटा, अभी मैं बहुत मसरूफ़ हूँ। कमरे से बाहर निकल गई। हरम को रह कर सब पर गुस्सा आ रहा था कि सुबह से कोई भी इसके कमरे में नहीं आया। इसे जानना था कि आखिर कैसे सब मान गया अरमान और मेरे निकाह के लिए। और रिमी, इससे तो मेरी बात हो चुकी थी। मैंने बताया था इसे कि मुझे कोई इतराज़ नहीं है इसके काले रंग से, फिर भी इसने ऐसा किया। नहीं छोड़ूंगी मैं सबको। आज एक बार मुझे मिल तो लें साहब। वही नहीं सोचो मैं गुम थी कि पार्लर वाली आगे से तैयार करने में मसरूफ़ होगी। मैरून और गोल्डन डिज़ाइनिंग ड्रेस में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। फंक्शंस के सारे डिज़ाइन ड्रेस ताई माँ ने खरीदे थे इसके लिए, मगर वो हैरान थी कि ताई माँ तो गाँव में रहती हैं, मगर इनकी चॉइस इतनी अच्छी कैसे हो सकती है। पसंद का दूल्हा ना सही, पसंद का ड्रेस तो मिल ही गया मुझे। अपनी बात पर खुद ही मुस्कुरा दी। तैयार हो जा मिस्टर अरमान, तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है। बहुत बड़ी गलती कर दी तुमने हरम अवैध से शादी करके। इस गलती का एहसास तुम्हें बहुत जल्द होगा। वाओ ब्यूटीफुल। पार्लर वाली दाद दे बगैर ना रह सकी। थैंक्स। हरम ने भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया। मोस्ट वेलकम। आपके हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, उन्होंने मुझे स्पेशली 3 दिन आपके लिए यहाँ बुलाया है। हालांकि हम ऐसा करते नहीं हैं। बहुत किस्मत वाली हैं आप, जो अरमान सर जैसे हस्बैंड मिले आपको। 2 हफ्ते पहले ही बुकिंग करवा दी थी उन्होंने। अरमान सर, ऐसा कैसे हो सकता है? अरमान कैसे बुकिंग करवा सकता है? वो तो खुद चंद दिन पहले यहाँ आया है। मतलब इसकी पहले से ही प्लानिंग थी मुझसे शादी की। एक बार मिल जाए मुझे इसको नहीं छोड़ने वाली। एनी प्रॉब्लम मैम? हरम को बड़बड़ाते हुए देखकर वो मुस्कुराते हुए बोली, नो नॉट एट ऑल थैंक यू। हरम की बात पर अपना सामान समेट कर कमरे से बाहर निकल गई। इसके जाते ही सबने कमरे में अल्लाह बोल दिया। सबसे मिलने के बाद रिदा ने इसकी जान छुड़ाई और इस पर चादर ओढ़कर गाड़ी की तरफ बढ़ गई और हाल की तरफ रवाना हुई। ये सब क्या कर दिया अरमान ने? रिदा तुम्हारा भाई है, वो तुम्हें रोकना चाहिए था इसे। मैं दिल से राज़ी हो चुकी थी रिमी से शादी के लिए, मगर इसने ऐन वक्त पर ये सब कर दिया। मतलब तुम अभी भी नहीं समझी हरम? रिदा को हैरत तो इसकी बातों पर। क्या मतलब क्या नहीं समझी? हरम ने उल्टा इसी से सवाल कर डाला। मतलब तो अब तुम्हें तुम्हारे हस्बैंड मिस्टर अरमान ही समझा सकते हैं। तुम बताओ तुम बता तो तुम बता दो मुझे रिदा, आखिर क्या खिचड़ी पकाई है तुम दोनों बहन भाई ने मिलकर? हाँ तो मैं यहाँ से वापस शहर चली जाऊँगी तुम्हारे घर। पता नहीं कितने जुल्म करेगा तुम्हारा भाई मुझ पर, मगर एक बात बता देना अपने भाई को, मैं इसके जुल्म हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगी। हाँ हाँ बता दूँगी। रिदा अपनी हंसी कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। हंस लो तुम दोनों बहन भाई ने मिलकर मुझे बेवकूफ़ बनाया है। हरम रोने को तैयार थी, जो पहले से ही बेवकूफ़ हुआ। इससे हम क्या बेवकूफ़ बनाएंगे? रिदा हंस कर लुटपुट हो रही थी। हाल के बाहर गाड़ी पार्क की और हमको ब्राइडल रूम में बैठाकर खुद बाहर चली गई। कुछ देर बाद मरियम, रिदा, किरण, सानिया से साथ लेकर बाहर की तरफ बढ़ी। अरमान भी मेहरून और गोल्डन कुछ देर बाद मरियम, रिदा, किरण और सानिया ऐसे साथ लेकर बाहर की तरफ बढ़ी। अरमान भी मेहरून और गोल्डन शेड वर्क वाली डिज़ाइनर शेरवानी पहने बहुत जच रहा था। हरम को आते देखकर स्टेज की सीढ़ियाँ उधर के नीचे और इसकी तरफ हाथ बढ़ाया। हरम का दिल तो चाहा कि अभी इसका हाथ झड़क दे, मगर सबकी नज़रें खुद पर जमी देखकर अपना हाथ इसके हाथ पर रख दिया। इसके साथ कदम से कदम मिलाती स्टेज पर जा रुकी। ब्यूटीफुल, वो हरम का कान में थोड़ा झुकते हुए बोला। बदले में हरम ने अपनी हील इसके पाँव पर रख दी और अरमान तड़प कर रह गया। इसकी हालत को एंजॉय करते हुए हरम मुस्कुराती हुई पीछे हटी। अरमान ने गुस्से से घूरा, पागल लड़की। वो मुँह में बड़बड़ाया। खाने और मिलने मिलाने का दौर चला और फिर गिफ्ट्स का। हरम बुरी तरह से थक चुकी थी, अभी बैठी ही थी कि रुखसती का शोर मच गया। मरीम ने फिर से इसके सर पर अच्छी तरह चादर ओढ़ी और घूंघट उड़ाया।
ہر لڑکی کی طرح یہ ایک وقت حرم کے لیے بھی بہت نازک ٹھہرا، وہ بھی سب سے گلے ملتے ہوئے آنسو بہاتی گئی۔ ایک تو اسے اپنوں سے دوری کا دکھ تھا، اور دوسرا ارمان سے شادی کا، پتہ نہیں کیسا سلوک کرے گا یہ میرے ساتھ، جو اتنی آسانی سے گھر والوں کو اس سے شادی پر راضی کر سکتا ہے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ کب گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ ہوش تب ہے جب ارمان اس کا ہاتھ تھاما، اس نے ہاتھ چھڑانا چاہا مگر ایسا نہیں کر سکی۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ گھر پہنچے تو ارمان اس کا ہاتھ تھامے گھر میں داخل ہوا۔ حرم نے ادھر ادھر نظر دوڑائی تو سب گھر والے یہاں موجود تھے، اور یہ گھر تائی امی کا تھا۔ حرم کی حیرت کی انتہا نہ رہی، آخر ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ وہ سب سے بات کرنا چاہتی تھی مگر موقع ہی نہیں ملا۔ اسے کمرے میں چھوڑ کر سب باہر نکل گئے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کمرہ تو رمی کا ہے، وہ اپنا کمرہ ہمیں کیسے دے سکتا ہے؟ یہ تصویریں تو ارمان کی ہیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس دن یہاں کوئی تصویر نہیں تھی۔ تو کیا رمی نے ارمان پر بھروسہ کر لیا؟ مگر رمی کا کیا وہ خوش ہے؟ وہ اسی پریشانی میں گم تھی کہ ارمان کمرے میں داخل ہوا۔ اسے دیکھتی حرم تیزی سے اس کی طرف بڑھی مگر ڈرس میں پاؤں اٹکا اور وہ سیدھی ارمان کے سینے سے جا لگی۔ خود کو سنبھال کر تیزی سے پیچھے ہٹی۔ تم نے یہ سب ٹھیک نہیں کیا ارمان، میں بھی سارے گھر والوں کو تمہاری سچائی بتا دوں گی۔ تم نے رمی سے اس کی خوشیاں چھین لی، کسی کو نہ خوش کر کے تم بھی خوش نہیں رہ سکو گی۔ ارمان کا دل چاہا کہ اپنا سر پیڑ لے۔ وہ غصے سے اس کی طرف بڑا، بازو سے کھینچتے ہوئے اسے اپنے قریب کیا۔ تو تمہیں لگتا ہے کہ رمی خوش نہیں ہے؟ دیکھو ذرا رمی کی آنکھوں میں، کیا میں خوش نہیں ہوں؟ حرم پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے گھورنے لگی۔ تم رمی ہو؟ نہیں، میں اس کا بھوت ہوں۔ مطلب تم ابھی تک نہیں سمجھی؟ رمی مطلب ارمان اور ارمان مطلب رمی؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ رمی تو وہ ہے۔ حرم حیرت سے بولی۔ نہیں ہے وہ رمی، وہ خرم ہے، ثانی آپی کا دیور۔ تمہیں کالے رنگ سے نفرت ہے، اس لیے یہ سارا کھیل کھیلا میں نے تاکہ تمہیں سبق سکھا سکوں۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ حرم بے یقینی سے پیچھے ہٹی، اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھامے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اور ردا تو تمہاری بہن ہے نا، تو پھر تم رمی کیسے ہو سکتے ہو؟ حرم کسی صورت اس کی بات ماننے کو تیار نہیں تھی۔ نہیں ہے وہ میری بہن۔ ارمان بھی اس کے پاس بیٹھ گیا اور اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے۔ میں کل رات ہی تمہیں سب کچھ بتا دینا چاہتا تھا مگر سب نے میرا پلان خراب کر دیا۔ دراصل بات یہ ہے کہ تو ردا تمہاری دوست تھی اور تم تک پہنچنے کے لیے مجھے اس کا بھائی بننا پڑا۔ تمہیں یاد ہے وہ دن جب تم یونیورسٹی میں فارم جمع کروانے آئی تھی اور اپنی فائل کنٹین میں بھول گئی تھی؟ خوش قسمتی سے اس کنٹین میں میں بھی موجود تھا۔ تمہاری فائل اٹھا کر تمہارے پیچھے دوڑا تو میرا پاؤں کرسی سے ٹکرا گیا اور میں گرتے گرتے بچا، لیکن میرے ہاتھ سے فائل چھوٹ کر بکھر گئی۔ جب چاچو کی آئی ڈی کارڈ پر میری نظر پڑی تو میں چونک گیا، اور پھر تمہاری ڈگریز اور نام دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میں ابھی وہ فائل سمیٹ کر اٹھا ہی تھا کہ تم پشان سے واپس آتے دکھائی دی۔ میں نے جلدی سے فائل واپس اسی میز پر رکھی اور دوبارہ اپنی کرسی پر جا کے بیٹھ گیا۔ تم خوشی خوشی اپنی فائل اٹھائے وہاں سے چلی گئی۔ میں بھی اپنی فارم جمع کروانے کے بعد گھر چلا گیا۔ گھر آ کے اس بارے میں اماں سے بات کی، وہ بھی حیران ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ جب ہم لوگ چھوٹے تھے تب ابا نے میرے لیے تمہارا رشتہ مانگ لیا تھا، مگر چاچی جان کو یہ بات مناسب نہیں لگی اور لڑائی بڑھتے بڑھتے اتنی بڑی کہ وہ لوگ گاؤں سے شہر چلے گئے۔ بس اتنی سی بات تھی کہ ابا چاہتے تھے کہ ہم دونوں کا نکاح ہو جائے بچپن میں، جو چچی جان کو ہرگز منظور نہیں تھا۔ میں نے اماں سے کہا کہ میں یہ جھگڑا ختم کروا سکتا ہوں، میں چاچو سے بات کروں گا، آپ بابا سے بات کریں تاکہ ہم لوگ وہاں جا سکیں حرم کا رشتہ مانگنے۔ اماں مسکرا دی۔ تمہیں لگتا ہے وہ مان جائیں گے؟ یہ بات سن کر میری رہی صحیح امید جواب دے گی، مگر میں نے ٹھان لی کہ دونوں گھروں کو ایک کر کے ہی چھوڑوں گا۔ ابا سے بات کی تو وہ بھڑک اٹھے، کہنے لگے ایسا ممکن نہیں ہے۔ میں چاچو سے ملنے ان کے آفس پہنچا، ان کو اپنا تعارف کروایا تو انہوں نے خوشی سے مجھے گلے لگا لیا۔ کہنے لگے کہ میں تو یہ خود چاہتا ہوں کہ اپنے بھائی سے رشتہ مضبوط کر لوں، میں ملنا چاہتا ہوں مگر ڈرتا ہوں کہ کہیں وہ مجھے ٹھکرا نہ دے جیسے میں نے 15 سال پہلے ٹھکرا دیا تھا۔ میرے بہت منانے کے بعد آخرکار چاچو چچی جان میرے ساتھ گاؤں چلنے پر راضی ہو گئے۔ ابا بھی جیسے اس انتظار میں تھے، بھائی کو اتنے عرصے بعد دیکھ کر گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیے۔ ہماری شادی تو اسی دن فکس ہو گئی تھی، مگر اب مسئلہ یہ تھا کہ تم کیسے راضی ہوگی اس شادی سے۔ تو میں نے ردا سے بات کرنے کا سوچا، پھر بہت محنت کے بعد وہ بھی مان گئی مجھے اپنا بھائی بنانے کے لیے۔ اس کے بعد میں تمہارے آس پاس رہا اپنی شاندار پرسنالٹی سے تمہیں متاثر کرنے کے لیے، مگر تم نے کبھی گھاس نہیں ڈالی۔ پھر ابو کی اچانک ڈیتھ نے مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ خیر اس کے بعد ہی صحیح معنوں میں ہمارے رشتے کی بات چلی۔ انہی دنوں میں جب ہمارے رشتے کی بات چلی تو میں نے تمہیں پرپوز کیا، جو تم نے فوراً ریجیکٹ کر دیا، یہ کہتے ہوئے کہ بہت جلد تمہاری شادی ہے تمہارے کزن کے ساتھ۔ اس دن دل میں ایک ہی امید سی جگی کہ تمہارے دل میں ایک مقام ہے ہمارے انجان رشتے کے لیے، مگر جب میں نے تمہارے منہ سے رمی کے لیے نفرت کا اظہار سنا تو دل دہل کر رہ گیا۔ تم خرم کو رمی سمجھ بیٹھی اور میں اس وقت چھت پر ہی تھا۔ تمہارے جانے کے بعد خرم کو اپنے پلان میں شامل کیا تاکہ تمہارے دل سے کالے رنگ کے لیے نفرت ختم کر سکوں۔ اب جب تم گھر آئی تو مسئلہ یہ تھا کہ تمہارا سامنا کیسے کیا جائے، تو ایسے میں ردا کا یہاں ہونا بہت ضروری تھا۔ اسے بلایا، بہت منت سماجت کی، تب جا کر وہ آئی۔ پھر میں تمہارے سامنے آیا، رمی نہیں ارمان بن کر۔ وہ اس پلان میں گھر کی ساری نوجوان پارٹی شامل تھی۔ مجھے خوشی ہوئی تمہارے تھپڑ کی، آخرکار تمہارے دل سے کالے رنگ کی یہ نفرت ختم ہو گئی ہے۔ لیکن وہ جو بھاگنے کی بات کی تھی اس کا کیا؟
हरम इसके हाथों से अपना हाथ छुड़ाकर नाराज़गी का इज़हार करती है और ड्रेसिंग के सामने जाकर खड़ी होगी। वो तो बस मैं तुम्हें आज़मा रहा था, देखना चाहता था तुम्हारे दिल में रिमी का मुकाम देखना चाहता था। हरम गहरी सांस भरकर रहेगी, इतना सब कुछ हो गया मेरे साथ और मुझे पता ही नहीं चला। वो गुस्से से चूड़ियाँ उतारने ही लगी थी कि अरमान इसके हाथ थाम लिए और होंठों से छूते हुए आंखों से लगा ली, आई एम रियली सॉरी, सॉरी फॉर एवरीथिंग। इसका मदम सा लहजा हरम को नज़रें झुकाने पर मजबूर कर गया। मुझे चेंज करना है, पीछे हटो। वो अपना हाथ आज़ाद करवाने की कोशिश करने लगी मगर माँ ने इसे बाजू से खींचकर खुद में बींच लिया। माफ़ तो कर दो मुझे अपनी रिमी को। हरम ने शर्मा कर इसके सीने में मुँह छुपा लिया। कर दिया माफ़, मगर एक शर्त पर। सर उठाकर मान की तरफ देखा। सारी ज़िंदगी मेरी गुलामी करनी पड़ेगी और मेरी किसी बात से इनकार नहीं करोगे। अरमान ने भुएं स्क्वेयर कर इससे देखा मगर गले ही पल मुस्कुरा दिया और हरम की नाक दबाई। मुझे सारी शर्तें मंजूर हैं मगर कल से। हरम ने मुस्कुराते हुए फिर से सर इसके सीने पर रख दिया। कभी इंसान को वो भी मिल जाता है जिसका तस्वर भी नहीं कर सकता, इसलिए कहते हैं कि सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा हो तो वो हमारी सोच से बेहतर नवाजता है। तो कैसा लगा आपको ये नावल? बहुत अच्छा नावल था, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया और आप ईद को इंजॉय कर रहे होंगे। इंशाल्लाह एक और अच्छे से नावल के साथ हाज़िर होती हूँ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और मेरी गलतियों को इग्नोर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।